की इज्जत को खाक में मिलाकर घर से भाग जाए और इतनी जल्दी तरक्की कर ले, वो रास्ते की धूल कैसे हो सकती है? हाँ वैसे ज़बान संभाल कर बात करो। कीमत मिल गई है तुम्हें? वो फराज ही था ना जिसके साथ तुम भागी थी, या फिर कोई और था? पहुंच गए। फिर काम का भेजिए, आपका काम तो हमने पहले ही शुरू कर दिया था। कब तक हो जाएगा? अरे कीमत तो आपने आज। तो फिर रो लो, रोना आ रहा है तुम्हें? तुम्हारे दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। सरफराज हमारा पहला बच्चा है, अभी भी बसे थे कि मैं आपकी बात मान लूं? हाँ, हमारी पहली औलाद। लोग तो अपनी पहली औलाद के लिए खुशी से पागल हो जाते हैं, और आप बाबा साईं से मिलने मैं सुनहरा की बात को इतना सीरियस नहीं चाहिए मुझे ये खुशी। क्या ऐसा हो सकता है कि सुनहरा किसी से कॉल पर तुम्हें यहाँ वापस लाने की बात कर रही थी कि मैं आपके साथ हवेली चलूं? अम्मा और नहीं लेती। यार दुआ, तुम्हारी ये लापरवाही ना एक दिन तुम्हारे लिए बहुत बड़ी मुश्किल बन सकती है। क्या मतलब? मतलब ये अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के जानसार के आने वाले एपिसोड की स्टोरी आप तक शेयर करने लगे हैं। जुड़े रहें हमारे साथ। नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है, हम उसके सारी कहानी इस एपिसोड नंबर 24 की बताने वाले हैं आपको। जुड़े रहें हमारे साथ। कौन सी मिस्टेक और कहां होने वाली है, ये सब जानकारी आपको हमारे इस एपिसोड में मिलने वाली है। निशार साहब कहता है दुआ से कि तुम अकेली घर बैठे बैठे बोर हो जाओगी, लिहाजा मुझे आज किसी मीटिंग में जाना है, तुम कहीं शॉपिंग पर चली जाओ। तो दुआ मैडम कहती है जी मुझे कहीं शॉपिंग पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी हर चीज़ घर पर मौजूद है, लिहाजा मैं तुम कहते हो तो मैं अपनी यहाँ फ्रेंड के यहाँ चली जाती हूँ। तो नशीर जहाँ भी कहता है ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे तुम वैसा कर लो। तो अपने दोस्त से मिलने जाती है तो उसकी दोस्त भी आगे से कहती है वाओ तुम तो घर से निकली थी, इतनी जल्दी तरक्की कर ली, ये कौन से काम का कौन से धंधे का पैसा है, तुम किसके लिए निकली थी? ये बिल्कुल जो है ना रोड वाली की तरह नहीं लग रही, जो तुम रोड पर आ चुकी थी और एकदम से तुम अरूज पर पहुंच चुकी हो। क्या तुम सच में फराज के लिए घर से भागी थी या फिर कोई और शख्स है? तो दुआ भी पलट कर जवाब देती है अपनी ज़बान को लगाम दो, ज़बान संभाल कर बात करो। तो मैडम कहने लगी जी हाँ जी, जो सच बात होती है वो चुभने लगती है। जहाँ की पहली बीवी जो है उससे बात कर रही होती है, कहती है क्या हुआ, फिर पैसे तुम्हारे पास पहुँच चुके हैं या नहीं? वो कहती है हाँ जी पैसे पहुँच चुके हैं। तो लिहाजा जो है तो वो पूछती है कि काम फिर आप कब तक स्टार्ट करेंगे? वो कहती है पैसे तो आज की पेमेंट आपने आज ही हमें दी है, तो मैंने आपका काम कल से ही स्टार्ट कर दिया होता है। उधर दूसरी तरफ दुआ की दोस्त भी छुप छुप कर बातें सुन रही होती है और दुआ को फ़ोन पर बता देती है कि तुम्हें ज़ियाना जो है ना या वापस लाना चाहती है और लिहाजा तुम जो है नशीर जहाँ से इस बारे में बात करो। तो उसने कहा मैं इसकी झूठी धमकियों से नहीं डरने वाली, मुझे इसकी कोई बातों का असर नहीं होने वाला। तो वो कहती है दुआ तुम्हें जो है ना बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हो, लिहाजा तुम बात करो। तो दुआ का भी रोने का मन हो रहा होता है, तो वो भी साथ ही साथ शेर जहाँ पूछता है क्या हुआ, रोने का मन हो रहा है? तुम रो लो, तुम्हारा दिल का बोझ जो है हल्का हो जाएगा, तो तुम कुछ बेहतर लगने लगोगी। तो वो भी जी भर कर रो लेती है। दूसरी तरफ से दोस्त का भी फ़ोन आ जाता है, उसकी भी पूरी स्टोरी सुन लेती है। फिर वो परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ, नशीर जहाँ से बताऊँ या ना बताऊँ। इस बारे में सोचते सोचते जो है ना अब और थोड़ी सी घबराहट होने लग जाती है। उसको महसूस हो रहा होता है कि मैंने बहुत ही बड़ी गलती की है, घर से भागकर मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुकी हूँ, लिहाजा अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, किस तरफ जाऊँ। नशीर जहाँ से बताऊँगी तो वो मेरा सारा सच सामने ले आएगी। और दूसरी तरफ उसकी बहन की भी जो है
बेइज्जती बहुत हो रही होती है, फराज कर रहा होता है और फराज को भी ये पता होता है कि दुआ एक इतने बड़े शख्स के साथ घूम रही है। मैंने तो इसको वहाँ पर बेचा था और ये यहाँ कैसे पहुँच चुकी। फराज भी सोचकर बहुत ही परेशान हो रहा होता है और दूसरी तरफ से फिर जो है ना उसकी दोस्त को जो है ना पता चलता है कि ये जो है फराज है तुम्हारी बहन का शोहर है और तुम्हें भी उसने बेचा था। ये सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बर्बाद की, लिहाजा तुम्हारी बहन की भी ज़िंदगी बर्बाद करने पे लगा हुआ है। तो उसको और भी टेंशन बढ़ जाती है कि ये क्या हुआ, तो इसने तो मुझे बेचा था, तो मेरी बहन इसके जाल में कैसे फंस गई। तो गाइस इस एपिसोड में तो यही होने वाला है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के जानसार के आने वाले एपिसोड की स्टोरी आप तक शेयर करने लगे हैं। जुड़े रहें हमारे साथ। नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है हम उसके सारी कहानी इस एपिसोड नंबर 24 की बताने वाले हैं आपको। जुड़े रहें हमारे साथ। कौन सी मिस्टेक और कहां होने वाली है ये सब जानकारी आपको हमारे इस एपिसोड में मिलने वाली है। निशार साहब कहता है दुआ से कि तुम अकेली घर बैठे बैठे बोर हो जाओगी, लिहाजा मुझे आज किसी मीटिंग में जाना है, तुम कहीं शॉपिंग पर चली जाओ। तो दुआ मैडम कहती है जी मुझे कहीं शॉपिंग पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी हर चीज़ घर पर मौजूद है, लिहाजा मैं तुम कहते हो तो मैं अपनी यहाँ फ्रेंड के यहाँ चली जाती हूँ। तो नशीर जहाँ भी कहता है ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे तुम वैसा कर लो। तो अपने दोस्त से मिलने जाती है तो उसकी दोस्त भी आगे से कहती है वाओ तुम तो घर से निकली थी, इतनी जल्दी तरक्की कर ली, ये कौन से काम का कौन से धंधे का पैसा है, तुम किसके लिए निकली थी। ये बिल्कुल जो है ना रोड वाली की तरह नहीं लग रही, जो तुम रोड पर आ चुकी थी और एकदम से तुम अरूज पर पहुंच चुकी हो। क्या तुम सच में फराज के लिए घर से भागी थी या फिर कोई और शख्स है। तो दुआ भी पलट कर जवाब देती है अपनी ज़बान को लगाम दो, ज़बान संभाल कर बात करो। तो मैडम कहने लगी जी हाँ जी, जो सच बात होती है वो चुभने लगती है। यहाँ की पहली बीवी जो है उससे बात कर रही होती है, कहती है क्या हुआ फिर, पैसे तुम्हारे पास पहुँच चुके हैं या नहीं। वो कहती है हाँ जी पैसे पहुँच चुके हैं। तो लिहाजा जो है तो वो पूछती है कि काम फिर आप कब तक स्टार्ट करेंगे। वो कहती है पैसे तो आज की पेमेंट आपने आज ही हमें दी है, तो मैंने आपका काम कल से ही स्टार्ट कर दिया होता है। उधर दूसरी तरफ दुआ की दोस्त भी छुप छुप कर बातें सुन रही होती है और दुआ को फ़ोन पर बता देती है कि तुम्हें ज़ियाना जो है ना या वापस लाना चाहती है और लिहाजा तुम जो है नशीर जहाँ से इस बारे में बात करो। तो उसने कहा मैं इसकी झूठी धमकियों से नहीं डरने वाली, मुझे इसकी कोई बातों का असर नहीं होने वाला। तो वो कहती है दुआ तुम्हें जो है ना बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हो, लिहाजा तुम बात करो। तो दुआ का भी रोने का मन हो रहा होता है, तो वो भी साथ ही साथ शेर जहाँ पूछता है क्या हुआ, रोने का मन हो रहा है, तुम रो लो, तुम्हारा दिल का बोझ जो है हल्का हो जाएगा, तो तुम कुछ बेहतर लगने लगोगी। तो वो भी जी भर कर रो लेती है। दूसरी तरफ से दोस्त का भी फ़ोन आ जाता है, उसकी भी पूरी स्टोरी सुन लेती है। फिर वो परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ, नशीर जहाँ से बताऊँ या ना बताऊँ। इस बारे में सोचते सोचते जो है ना अब और थोड़ी सी घबराहट होने लग जाती है। उसको महसूस हो रहा होता है कि मैंने बहुत ही बड़ी गलती की है, घर से भागकर मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुकी हूँ, लिहाजा अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, किस तरफ जाऊँ। नशीर जहाँ से बताऊँगी तो वो मेरा सारा सच सामने ले आएगी। और दूसरी तरफ उसकी बहन की भी जो है बेइज्जती बहुत हो रही होती है, फराज कर रहा होता है और फराज को भी ये पता होता है कि दुआ एक इतने बड़े शख्स के साथ घूम रही है। मैंने तो इसको वहाँ पर बेचा था और ये यहाँ कैसे पहुँच चुकी। फराज भी सोचकर बहुत ही परेशान हो रहा होता है और दूसरी तरफ से फिर जो है ना उसकी दोस्त को जो है ना पता चलता है कि ये जो है फराज है तुम्हारी बहन का शोहर है और तुम्हें भी उसने बेचा था। ये सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बर्बाद की, लिहाजा तुम्हारी बहन की भी ज़िंदगी बर्बाद करने पे लगा हुआ है। तो उसको और भी टेंशन बढ़ जाती है कि ये क्या हुआ, तो इसने तो मुझे बेचा था, तो मेरी बहन इसके जाल में कैसे फंस गई।
تو گائس اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز, آج کے جان نثار کے آنے والے ایپیسوڈ کی سٹوری آپ تک شیئر کرنے لگے ہیں. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے ہم اس کے ساری کہانی اس ایپیسوڈ نمبر 24 کی بتانے والے ہیں آپ کو. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. کون سی مسٹیک اور کہاں ہونے والی ہے یہ سب جانکاری آپ کو ہمارے اس ایپیسوڈ میں ملنے والی ہے. نثار صاحب کہتا ہے دعا سے کہ تم اکیلی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہو جاؤ گی, لہٰذا مجھے آج کسی میٹنگ میں جانا ہے, تم کہیں شاپنگ پر چلی جاؤ. تو دعا میڈم کہتی ہے جی مجھے کہیں شاپنگ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس آلریڈی ہر چیز گھر پر موجود ہے, لہٰذا میں تم کہتے ہو تو میں اپنے یہاں فرینڈ کے یہاں چلی جاتی ہوں. تو نشیر جہاں بھی کہتا ہے ٹھیک ہے جیسے تمہیں بہتر لگے تم ویسا کر لو. تو اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے تو اس کی دوست بھی آگے سے کہتی ہے واو تم تو گھر سے نکلی تھی, اتنی جلدی ترقی کر لی, یہ کون سے کام کا کون سے دھندے کا پیسہ ہے, تم کس کے لیے نکلی تھی, یہ بالکل جو ہے نا روڈ والی کی طرح نہیں لگ رہی جو تم روڈ پر آ چکی تھی اور ایک دم سے تم عروج پر پہنچ چکی ہو. کیا تم سچ میں فراز کے لیے گھر سے بھاگی تھی یا پھر کوئی اور شخص ہے؟ تو دعا بھی پلٹ کر جواب دیتی ہے اپنی زبان کو لگام دو, زبان سنبھال کر بات کرو. تو میڈم کہنے لگی جی ہاں جی جو سچ بات ہوتی ہے وہ چبھنے لگتی ہے. یہاں کی پہلی بیوی جو ہے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے, کہتی ہے کیا ہوا پھر پیسے تمہارے پاس پہنچ چکے ہیں یا نہیں؟ وہ کہتی ہے ہاں جی پیسے پہنچ چکے ہیں. تو لہٰذا جو ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ کام پھر آپ کب تک سٹارٹ کریں گے؟ وہ کہتی ہے پیسے تو آج کی پیمنٹ آپ نے آج ہی ہمیں دی ہے تو میں نے آپ کا کام کل سے ہی سٹارٹ کر دیا ہوتا ہے. ادھر دوسری طرف دعا کی دوست بھی چھپ چھپ کر باتیں سن رہی ہوتی ہے اور دعا کو فون پر بتا دیتی ہے کہ تمہیں زیانہ جو ہے نا یا واپس لانا چاہتی ہے اور لہٰذا تم جو ہے نشیر جہاں سے اس بارے میں بات کرو. تو اس نے کہا میں اس کی جھوٹی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والی, مجھے اس کی کوئی باتوں کا اثر نہیں ہونے والا. تو وہ کہتی ہے دعا تمہیں جو ہے نا بہت بڑی مشکل میں پھنسنے والی ہو, لہٰذا تم بات کرو. تو دعا کا بھی رونے کا من ہو رہا ہوتا ہے تو وہ بھی ساتھ ہی ساتھ. شیر جہاں پوچھتا ہے کیا ہوا, رونے کا من ہو رہا ہے, تم رو لو تمہارا دل کا بوجھ جو ہے ہلکا ہو جائے گا تو تم کچھ بہتر لگنے لگو گی. تو وہ بھی جی بھر کر رو لیتی ہے. دوسری طرف سے دوست کا بھی فون آ جاتا ہے, اس کی بھی پوری سٹوری سن لیتی ہے. پھر وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب میں کیا کروں, نشیر جہاں سے بتاؤں یا نہ بتاؤں. اس بارے میں سوچتے سوچتے جو ہے نا اب اور تھوڑی سی گھبراہٹ ہونے لگ جاتی ہے. اس کو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے بہت ہی بڑی غلطی کی ہے, گھر سے بھاگ کر میں بہت بڑی مشکل میں پھنس چکی ہوں, لہٰذا اب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں, کس طرف جاؤں. نشیر جہاں سے بتاؤں گی تو وہ میرا سارا سچ سامنے لے آئے گی. اور دوسری طرف اس کی بہن کی بھی جو ہے بے عزتی بہت ہو رہی ہوتی ہے, فراز کر رہا ہوتا ہے اور فراز کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ دعا ایک اتنے بڑے شخص کے ساتھ گھوم رہی ہے, میں نے تو اس کو وہاں پر بیچا تھا اور یہ یہاں کیسے پہنچ چکی. فراز بھی سوچ کر بہت ہی پریشان ہو رہا ہوتا ہے. اور دوسری طرف سے پھر جو ہے نا اس کی دوست کو جو ہے نا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے فراز ہے تمہاری بہن کا شوہر ہے اور تمہیں بھی اس نے بیچا تھا, یہ صرف تمہاری زندگی نہیں برباد کی, لہٰذا تمہاری بہن کی بھی زندگی برباد کرنے پہ لگا ہوا ہے. تو اس کو اور بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے کہ یہ کیا ہوا, تو اس نے تو مجھے بیچا تھا تو میری بہن اس کے جال میں کیسے پھنس گئی. تو گائس اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز, آج کے جان نثار کے آنے والے ایپیسوڈ کی سٹوری آپ تک شیئر کرنے لگے ہیں. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے ہم اس کے ساری کہانی اس ایپیسوڈ نمبر 24 کی بتانے والے ہیں آپ کو. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. کون سی مسٹیک اور کہاں ہونے والی ہے یہ سب جانکاری آپ کو ہمارے اس ایپیسوڈ میں ملنے والی ہے. نثار صاحب کہتا ہے دعا سے کہ تم اکیلی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہو جاؤ گی, لہٰذا مجھے آج کسی میٹنگ میں جانا ہے, تم کہیں شاپنگ پر چلی جاؤ.
تو دعا میڈم کہتی ہے جی مجھے کہیں شاپنگ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس آلریڈی ہر چیز گھر پر موجود ہے، لہٰذا میں تم کہتے ہو تو میں اپنی یہاں فرینڈ کے یہاں چلی جاتی ہوں۔ تو نشیر جہاں بھی کہتا ہے ٹھیک ہے، جیسے تمہیں بہتر لگے تم ویسا کر لو۔ تو اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے تو اس کی دوست بھی آگے سے کہتی ہے واو تم تو گھر سے نکلی تھی، اتنی جلدی ترقی کر لی، یہ کون سے کام کا کون سے دھندے کا پیسہ ہے، تم کس کے لیے نکلی تھی؟ یہ بالکل جو ہے نا روڈ والی کی طرح نہیں لگ رہی، جو تم روڈ پر آ چکی تھی اور ایک دم سے تم عروج پر پہنچ چکی ہو۔ کیا تم سچ میں فراز کے لیے گھر سے بھاگی تھی یا پھر کوئی اور شخص ہے؟ تو دعا بھی پلٹ کر جواب دیتی ہے اپنی زبان کو لگام دو، زبان سنبھال کر بات کرو۔ تو میڈم کہنے لگی جی ہاں جی، جو سچ بات ہوتی ہے وہ چبھنے لگتی ہے۔ جہاں کی پہلی بیوی جو ہے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے، کہتی ہے کیا ہوا پھر، پیسے تمہارے پاس پہنچ چکے ہیں یا نہیں؟ وہ کہتی ہے ہاں جی پیسے پہنچ چکے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ کام پھر آپ کب تک سٹارٹ کریں گے؟ وہ کہتی ہے پیسے تو آج کی پیمنٹ آپ نے آج ہی ہمیں دی ہے، تو میں نے آپ کا کام کل سے ہی سٹارٹ کر دیا ہوتا ہے۔ ادھر دوسری طرف دعا کی دوست بھی چھپ چھپ کر باتیں سن رہی ہوتی ہے اور دعا کو فون پر بتا دیتی ہے کہ تمہیں زیانہ جو ہے نا یا واپس لانا چاہتی ہے اور لہٰذا تم جو ہے نشیر جہاں سے اس بارے میں بات کرو۔ تو اس نے کہا میں اس کی جھوٹی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والی، مجھے اس کی کوئی باتوں کا اثر نہیں ہونے والا۔ تو وہ کہتی ہے دعا تمہیں جو ہے نا بہت بڑی مشکل میں پھنسنے والی ہو، لہٰذا تم بات کرو۔ تو دعا کا بھی رونے کا من ہو رہا ہوتا ہے تو وہ بھی ساتھ ہی ساتھ نشیر جہاں پوچھتا ہے کیا ہوا، رونے کا من ہو رہا ہے؟ تم رو لو، تمہارا دل کا بوجھ جو ہے ہلکا ہو جائے گا تو تم کچھ بہتر لگنے لگو گی۔ تو وہ بھی جی بھر کر رو لیتی ہے۔ دوسری طرف سے دوست کا بھی فون آ جاتا ہے، اس کی بھی پوری سٹوری سن لیتی ہے۔ پھر وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب میں کیا کروں، نشیر جہاں سے بتاؤں یا نہ بتاؤں؟ اس بارے میں سوچتے سوچتے جو ہے نا اب اور تھوڑی سی گھبراہٹ ہونے لگ جاتی ہے۔ اس کو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے بہت ہی بڑی غلطی کی ہے، گھر سے بھاگ کر میں بہت بڑی مشکل میں پھنس چکی ہوں، لہٰذا اب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں، کس طرف جاؤں۔ نشیر جہاں سے بتاؤں گی تو وہ میرا سارا سچ سامنے لے آئے گی، اور دوسری طرف اس کی بہن کی بھی جو ہے بے عزتی بہت ہو رہی ہوتی ہے، فراز کر رہا ہوتا ہے، اور فراز کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ دعا ایک اتنے بڑے شخص کے ساتھ گھوم رہی ہے، میں نے تو اس کو وہاں پر بیچا تھا اور یہ یہاں کیسے پہنچ چکی۔ فراز بھی سوچ کر بہت ہی پریشان ہو رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف سے پھر جو ہے نا اس کی دوست کو جو ہے نا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے فراز ہے تمہاری بہن کا شوہر ہے اور تمہیں بھی اس نے بیچا تھا، یہ صرف تمہاری زندگی نہیں برباد کی، لہٰذا تمہاری بہن کی بھی زندگی برباد کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ تو اس کو اور بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے کہ یہ کیا ہوا، تو اس نے تو مجھے بیچا تھا، تو میری بہن اس کے جال میں کیسے پھنس گئی۔ تو گائز اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کے جان نثار کے آنے والے ایپیسوڈ کی سٹوری آپ تک شیئر کرنے لگے ہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے ہم اس کے ساری کہانی اس ایپیسوڈ نمبر 24 کی بتانے والے ہیں آپ کو، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ کون سی مسٹیک اور کہاں ہونے والی ہے یہ سب جانکاری آپ کو ہمارے اس ایپیسوڈ میں ملنے والی ہے۔ نشار صاحب کہتا ہے دعا سے کہ تم اکیلی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہو جاؤ گی، لہٰذا مجھے آج کسی میٹنگ میں جانا ہے، تم کہیں شاپنگ پر چلی جاؤ۔ تو دعا میڈم کہتی ہے جی مجھے کہیں شاپنگ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس آلریڈی ہر چیز گھر پر موجود ہے، لہٰذا میں تم کہتے ہو تو میں اپنی یہاں فرینڈ کے یہاں چلی جاتی ہوں۔ تو نشیر جہاں بھی کہتا ہے ٹھیک ہے، جیسے تمہیں بہتر لگے تم ویسا کر لو۔ تو اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے تو اس کی دوست بھی آگے سے کہتی ہے واو تم تو گھر سے نکلی تھی، اتنی جلدی ترقی کر لی، یہ کون سے کام کا کون سے دھندے کا پیسہ ہے، تم کس کے لیے نکلی تھی؟ یہ بالکل جو ہے نا روڈ والی کی طرح نہیں لگ رہی، جو تم روڈ پر آ چکی تھی اور ایک دم سے تم عروج پر پہنچ چکی ہو۔ کیا تم سچ میں فراز کے لیے گھر سے بھاگی تھی
یا پھر کوئی اور شخص ہے؟ تو دعا بھی پلٹ کر جواب دیتی ہے اپنی زبان کو لگام دو، زبان سنبھال کر بات کرو۔ تو میڈم کہنے لگی جی ہاں جی، جو سچ بات ہوتی ہے وہ چبھنے لگتی ہے۔ جہاں کی پہلی بیوی جو ہے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے، کہتی ہے کیا ہوا، پھر پیسے تمہارے پاس پہنچ چکے ہیں یا نہیں؟ وہ کہتی ہے ہاں جی پیسے پہنچ چکے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ کام پھر آپ کب تک سٹارٹ کریں گے؟ وہ کہتی ہے پیسے تو آج کی پیمنٹ آپ نے آج ہی ہمیں دی ہے، تو میں نے آپ کا کام کل سے ہی سٹارٹ کر دیا ہوتا ہے۔ ادھر دوسری طرف دعا کی دوست بھی چھپ چھپ کر باتیں سن رہی ہوتی ہے اور دعا کو فون پر بتا دیتی ہے کہ تمہیں زیانہ جو ہے نا یا واپس لانا چاہتی ہے، اور لہٰذا تم جو ہے نشیر جہاں سے اس بارے میں بات کرو۔ تو اس نے کہا میں اس کی جھوٹی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والی، مجھے اس کی کوئی باتوں کا اثر نہیں ہونے والا۔ تو وہ کہتی ہے دعا تمہیں جو ہے نا بہت بڑی مشکل میں پھنسنے والی ہو، لہٰذا تم بات کرو۔ تو دعا کا بھی رونے کا من ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ بھی ساتھ ہی ساتھ شیر جہاں پوچھتا ہے کیا ہوا، رونے کا من ہو رہا ہے؟ تم رو لو، تمہارا دل کا بوجھ جو ہے ہلکا ہو جائے گا، تو تم کچھ بہتر لگنے لگو گی۔ تو وہ بھی جی بھر کر رو لیتی ہے۔ دوسری طرف سے دوست کا بھی فون آ جاتا ہے، اس کی بھی پوری سٹوری سن لیتی ہے۔ پھر وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب میں کیا کروں، نشیر جہاں سے بتاؤں یا نہ بتاؤں؟ اس بارے میں سوچتے سوچتے جو ہے نا اب اور تھوڑی سی گھبراہٹ ہونے لگ جاتی ہے۔ اس کو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے بہت ہی بڑی غلطی کی ہے، گھر سے بھاگ کر میں بہت بڑی مشکل میں پھنس چکی ہوں، لہٰذا اب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں، کس طرف جاؤں۔ نشیر جہاں سے بتاؤں گی تو وہ میرا سارا سچ سامنے لے آئے گی، اور دوسری طرف اس کی بہن کی بھی جو ہے بے عزتی بہت ہو رہی ہوتی ہے، فراز کر رہا ہوتا ہے، اور فراز کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ دعا ایک اتنے بڑے شخص کے ساتھ گھوم رہی ہے، میں نے تو اس کو وہاں پر بیچا تھا اور یہ یہاں کیسے پہنچ چکی۔ فراز بھی سوچ کر بہت ہی پریشان ہو رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف سے پھر جو ہے نا اس کی دوست کو جو ہے نا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے فراز ہے تمہاری بہن کا شوہر ہے، اور تمہیں بھی اس نے بیچا تھا، یہ صرف تمہاری زندگی نہیں برباد کی، لہٰذا تمہاری بہن کی بھی زندگی برباد کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ تو اس کو اور بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے کہ یہ کیا ہوا، تو اس نے تو مجھے بیچا تھا، تو میری بہن اس کے جال میں کیسے پھنس گئی۔ تو گائز اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کے جان نثار کے آنے والے ایپیسوڈ کی سٹوری آپ تک شیئر کرنے لگے ہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے ہم اس کے ساری کہانی اس ایپیسوڈ نمبر 24 کی بتانے والے ہیں آپ کو، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ کون سی مسٹیک اور کہاں ہونے والی ہے یہ سب جانکاری آپ کو ہمارے اس ایپیسوڈ میں ملنے والی ہے۔ نثار صاحب کہتا ہے دعا سے کہ تم اکیلی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہو جاؤ گی، لہٰذا مجھے آج کسی میٹنگ میں جانا ہے، تم کہیں شاپنگ پر چلی جاؤ۔ تو دعا میڈم کہتی ہے جی مجھے کہیں شاپنگ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس آلریڈی ہر چیز گھر پر موجود ہے، لہٰذا میں تم کہتے ہو تو میں اپنی یہاں فرینڈ کے یہاں چلی جاتی ہوں۔ تو نشیر جہاں بھی کہتا ہے ٹھیک ہے، جیسے تمہیں بہتر لگے تم ویسا کر لو۔ تو اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے، تو اس کی دوست بھی آگے سے کہتی ہے واو تم تو گھر سے نکلی تھی، اتنی جلدی ترقی کر لی، یہ کون سے کام کا کون سے دھندے کا پیسہ ہے، تم کس کے لیے نکلی تھی؟ یہ بالکل جو ہے نا روڈ والی کی طرح نہیں لگ رہی، جو تم روڈ پر آ چکی تھی اور ایک دم سے تم عروج پر پہنچ چکی ہو۔ کیا تم سچ میں فراز کے لیے گھر سے بھاگی تھی یا پھر کوئی اور شخص ہے؟ تو دعا بھی پلٹ کر جواب دیتی ہے اپنی زبان کو لگام دو، زبان سنبھال کر بات کرو۔ تو میڈم کہنے لگی جی ہاں جی، جو سچ بات ہوتی ہے وہ چبھنے لگتی ہے۔ جہاں کی پہلی بیوی جو ہے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے، کہتی ہے کیا ہوا، پھر پیسے تمہارے پاس پہنچ چکے ہیں یا نہیں؟ وہ کہتی ہے ہاں جی پیسے پہنچ چکے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ کام پھر آپ کب تک سٹارٹ کریں گے؟ وہ کہتی ہے پیسے تو آج کی پیمنٹ آپ نے آج ہی ہمیں دی ہے، تو میں نے آپ کا کام کل سے ہی سٹارٹ کر دیا ہوتا ہے۔ ادھر دوسری طرف دعا کی دوست بھی چھپ چھپ کر باتیں سن رہی ہوتی ہے اور دعا کو فون پر
बता देती है कि तुम्हें ज़ियाना जो है ना या वापस लाना चाहती है और लिहाजा तुम जो है नशीर जहाँ से इस बारे में बात करो। तो उसने कहा मैं इसकी झूठी धमकियों से नहीं डरने वाली, मुझे इसकी कोई बातों का असर नहीं होने वाला। तो वो कहती है दुआ तुम्हें जो है ना बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हो, लिहाजा तुम बात करो। तो दुआ का भी रोने का मन हो रहा होता है तो वो भी साथ ही साथ शेर जहाँ पूछता है क्या हुआ, रोने का मन हो रहा है, तुम रो लो, तुम्हारा दिल का बोझ जो है हल्का हो जाएगा तो तुम कुछ बेहतर लगने लगोगी। तो वो भी जी भर कर रो लेती है। दूसरी तरफ से दोस्त का भी फ़ोन आ जाता है, उसकी भी पूरी स्टोरी सुन लेती है। फिर वो परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ, नशीर जहाँ से बताऊँ या ना बताऊँ। इस बारे में सोचते सोचते जो है ना अब और थोड़ी सी घबराहट होने लग जाती है। उसको महसूस हो रहा होता है कि मैंने बहुत ही बड़ी गलती की है, घर से भागकर मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुकी हूँ, लिहाजा अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, किस तरफ जाऊँ। नशीर जहाँ से बताऊँगी तो वो मेरा सारा सच सामने ले आएगी। और दूसरी तरफ उसकी बहन की भी जो है बेइज्जती बहुत हो रही होती है, फराज कर रहा होता है और फराज को भी ये पता होता है कि दुआ एक इतने बड़े शख्स के साथ घूम रही है, मैंने तो इसको वहाँ पर बेचा था और ये यहाँ कैसे पहुँच चुकी। फराज भी सोचकर बहुत ही परेशान हो रहा होता है। और दूसरी तरफ से फिर जो है ना उसकी दोस्त को जो है ना पता चलता है कि ये जो है फराज है तुम्हारी बहन का शोहर है और तुम्हें भी उसने बेचा था, ये सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बर्बाद की, लिहाजा तुम्हारी बहन की भी ज़िंदगी बर्बाद करने पे लगा हुआ है। तो उसको और भी टेंशन बढ़ जाती है कि ये क्या हुआ, तो इसने तो मुझे बेचा था, तो मेरी बहन इसके जाल में कैसे फंस गई। तो गाइस इस एपिसोड में तो यही होने वाला है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के जानसार के आने वाले एपिसोड की स्टोरी आप तक शेयर करने लगे हैं, जुड़े रहें हमारे साथ। नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है हम उसके सारी कहानी इस एपिसोड नंबर 24 की बताने वाले हैं आपको। जुड़े रहें हमारे साथ, कौन सी मिस्टेक और कहां होने वाली है ये सब जानकारी आपको हमारे इस एपिसोड में मिलने वाली है। निशार साहब कहता है दुआ से कि तुम अकेली घर बैठे बैठे बोर हो जाओगी, लिहाजा मुझे आज किसी मीटिंग में जाना है, तुम कहीं शॉपिंग पर चली जाओ। तो दुआ मैडम कहती है जी मुझे कहीं शॉपिंग पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी हर चीज़ घर पर मौजूद है, लिहाजा मैं तुम कहते हो तो मैं अपनी यहाँ फ्रेंड के यहाँ चली जाती हूँ। तो नशीर जहाँ भी कहता है ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे तुम वैसा कर लो। तो अपने दोस्त से मिलने जाती है तो उसकी दोस्त भी आगे से कहती है वाओ तुम तो घर से निकली थी, इतनी जल्दी तरक्की कर ली, ये कौन से काम का कौन से धंधे का पैसा है, तुम किसके लिए निकली थी, ये बिल्कुल जो है ना रोड वाली की तरह नहीं लग रही, जो तुम रोड पर आ चुकी थी और एकदम से तुम अरूज पर पहुंच चुकी हो। क्या तुम सच में फराज के लिए घर से भागी थी या फिर कोई और शख्स है। तो दुआ भी पलट कर जवाब देती है, अपनी ज़बान को लगाम दो, ज़बान संभाल कर बात करो। तो मैडम कहने लगी, जी हाँ जी, जो सच बात होती है वो चुभने लगती है। जहाँ की पहली बीवी जो है उससे बात कर रही होती है, कहती है क्या हुआ, फिर पैसे तुम्हारे पास पहुँच चुके हैं या नहीं। वो कहती है हाँ जी पैसे पहुँच चुके हैं। तो लिहाजा जो है तो वो पूछती है कि काम फिर आप कब तक स्टार्ट करेंगे। वो कहती है पैसे तो आज की पेमेंट आपने आज ही हमें दी है, तो मैंने आपका काम कल से ही स्टार्ट कर दिया होता है। उधर दूसरी तरफ दुआ की दोस्त भी छुप छुप कर बातें सुन रही होती है और दुआ को फ़ोन पर बता देती है कि तुम्हें ज़ियाना जो है ना या वापस लाना चाहती है और लिहाजा तुम जो है नशीर जहाँ से इस बारे में बात करो। तो उसने कहा मैं इसकी झूठी धमकियों से नहीं डरने वाली, मुझे इसकी कोई बातों का असर नहीं होने वाला। तो वो कहती है दुआ तुम्हें जो है ना बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हो, लिहाजा तुम बात करो। तो दुआ का भी रोने का मन हो रहा होता है तो वो भी साथ ही साथ शेर जहाँ पूछता है क्या हुआ, रोने का मन हो रहा है, तुम रो लो, तुम्हारा दिल का बोझ जो है हल्का हो जाएगा तो तुम कुछ बेहतर लगने लगोगी। तो वो भी जी भर कर रो लेती है। दूसरी तरफ से दोस्त का भी फ़ोन आ जाता है, उसकी भी पूरी स्टोरी सुन लेती है। फिर वो परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ, नशीर जहाँ से बताऊँ या ना बताऊँ।
इस बारे में सोचते सोचते जो है ना अब और थोड़ी सी घबराहट होने लग जाती है। उसको महसूस हो रहा होता है कि मैंने बहुत ही बड़ी गलती की है, घर से भागकर मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुकी हूँ। लिहाजा अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, किस तरफ जाऊँ। नशेर जहाँ से बताऊँगी तो वो मेरा सारा सच सामने ले आएगी, और दूसरी तरफ उसकी बहन की भी जो है बेइज्जती बहुत हो रही होती है, फराज कर रहा होता है। और फराज को भी ये पता होता है कि दुआ एक इतने बड़े शख्स के साथ घूम रही है, मैंने तो इसको वहाँ पर बेचा था और ये यहाँ कैसे पहुँच चुकी। फराज भी सोचकर बहुत ही परेशान हो रहा होता है। और दूसरी तरफ से फिर जो है ना उसकी दोस्त को जो है ना पता चलता है कि ये जो है फराज है तुम्हारी बहन का शोहर है और तुम्हें भी उसने बेचा था, ये सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बर्बाद की, लिहाजा तुम्हारी बहन की भी ज़िंदगी बर्बाद करने पे लगा हुआ है। तो उसको और भी टेंशन बढ़ जाती है कि ये क्या हुआ, तो इसने तो मुझे बेचा था, तो मेरी बहन इसके जाल में कैसे फंस गई। तो गाइस इस एपिसोड में तो यही होने वाला है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के जानसार के आने वाले एपिसोड की स्टोरी आप तक शेयर करने लगे हैं। जुड़े रहें हमारे साथ। नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है हम उसके सारी कहानी इस एपिसोड नंबर 24 की बताने वाले हैं आपको। जुड़े रहें हमारे साथ। कौन सी मिस्टेक और कहां होने वाली है, ये सब जानकारी आपको हमारे इस एपिसोड में मिलने वाली है। निशार साहब कहता है दुआ से कि तुम अकेली घर बैठे बैठे बोर हो जाओगी, लिहाजा मुझे आज किसी मीटिंग में जाना है, तुम कहीं शॉपिंग पर चली जाओ। तो दुआ मैडम कहती है जी मुझे कहीं शॉपिंग पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी हर चीज़ घर पर मौजूद है, लिहाजा मैं तुम कहते हो तो मैं अपनी यहाँ फ्रेंड के यहाँ चली जाती हूँ। तो नशेर जहाँ भी कहता है ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे तुम वैसा कर लो। तो अपने दोस्त से मिलने जाती है तो उसकी दोस्त भी आगे से कहती है वाओ तुम तो घर से निकली थी, इतनी जल्दी तरक्की कर ली, ये कौन से काम का कौन से धंधे का पैसा है, तुम किसके लिए निकली थी। ये बिल्कुल जो है ना रोड वाली की तरह नहीं लग रही, जो तुम रोड पर आ चुकी थी और एकदम से तुम अरूज पर पहुंच चुकी हो। क्या तुम सच में फराज के लिए घर से भागी थी या फिर कोई और शख्स है। तो दुआ भी पलट कर जवाब देती है अपनी ज़बान को लगाम दो, ज़बान संभाल कर बात करो। तो मैडम कहने लगी जी हाँ जी, जो सच बात होती है वो चुभने लगती है। यहाँ की पहली बीवी जो है उससे बात कर रही होती है, कहती है क्या हुआ फिर, पैसे तुम्हारे पास पहुँच चुके हैं या नहीं। वो कहती है हाँ जी पैसे पहुँच चुके हैं। तो लिहाजा जो है तो वो पूछती है कि काम फिर आप कब तक स्टार्ट करेंगे। वो कहती है पैसे तो आज की पेमेंट आपने आज ही हमें दी है, तो मैंने आपका काम कल से ही स्टार्ट कर दिया होता है। उधर दूसरी तरफ दुआ की दोस्त भी छुप छुप कर बातें सुन रही होती है और दुआ को फ़ोन पर बता देती है कि तुम्हें ज़ियाना जो है ना या वापस लाना चाहती है और लिहाजा तुम जो है नशेर जहाँ से इस बारे में बात करो। तो उसने कहा मैं इसकी झूठी धमकियों से नहीं डरने वाली, मुझे इसकी कोई बातों का असर नहीं होने वाला। तो वो कहती है दुआ तुम्हें जो है ना बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाली हो, लिहाजा तुम बात करो। तो दुआ का भी रोने का मन हो रहा होता है, तो वो भी साथ ही साथ शेर जहाँ पूछता है क्या हुआ, रोने का मन हो रहा है, तुम रो लो, तुम्हारा दिल का बोझ जो है हल्का हो जाएगा, तो तुम कुछ बेहतर लगने लगोगी। तो वो भी जी भर कर रो लेती है। दूसरी तरफ से दोस्त का भी फ़ोन आ जाता है, उसकी भी पूरी स्टोरी सुन लेती है। फिर वो परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ, नशेर जहाँ से बताऊँ या ना बताऊँ। इस बारे में सोचते सोचते जो है ना अब और थोड़ी सी घबराहट होने लग जाती है। उसको महसूस हो रहा होता है कि मैंने बहुत ही बड़ी गलती की है, घर से भागकर मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुकी हूँ, लिहाजा अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, किस तरफ जाऊँ। नशेर जहाँ से बताऊँगी तो वो मेरा सारा सच सामने ले आएगी, और दूसरी तरफ उसकी बहन की भी जो है बेइज्जती बहुत हो रही होती है, फराज कर रहा होता है। और फराज को भी ये पता होता है कि दुआ एक इतने बड़े शख्स के साथ घूम रही है, मैंने तो इसको वहाँ पर बेचा था और ये यहाँ कैसे पहुँच चुकी। फराज भी सोचकर बहुत ही परेशान हो रहा होता है। और दूसरी तरफ से फिर जो है ना उसकी दोस्त को जो है ना पता चलता है कि ये जो है फराज है
تمہاری بہن کا شوہر ہے اور تمہیں بھی اس نے بیچا تھا، یہ صرف تمہاری زندگی نہیں برباد کی، لہٰذا تمہاری بہن کی بھی زندگی برباد کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ تو اس کو اور بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے کہ یہ کیا ہوا، تو اس نے تو مجھے بیچا تھا، تو میری بہن اس کے جال میں کیسے پھنس گئی۔ تو گائز اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، آج کے جان نثار کے آنے والے ایپیسوڈ کی سٹوری آپ تک شیئر کرنے لگے ہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے ہم اس کے ساری کہانی اس ایپیسوڈ نمبر 24 کی بتانے والے ہیں آپ کو، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ کون سی مسٹیک اور کہاں ہونے والی ہے، یہ سب جانکاری آپ کو ہمارے اس ایپیسوڈ میں ملنے والی ہے۔ نثار صاحب کہتا ہے دعا سے کہ تم اکیلی گھر بیٹھے بیٹھے بور ہو جاؤ گی، لہٰذا مجھے آج کسی میٹنگ میں جانا ہے، تم کہیں شاپنگ پر چلی جاؤ۔ تو دعا میڈم کہتی ہے جی مجھے کہیں شاپنگ پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس آلریڈی ہر چیز گھر پر موجود ہے، لہٰذا میں تم کہتے ہو تو میں اپنی یہاں فرینڈ کے یہاں چلی جاتی ہوں۔ تو نشیر جہاں بھی کہتا ہے ٹھیک ہے، جیسے تمہیں بہتر لگے تم ویسا کر لو۔ تو اپنے دوست سے ملنے جاتی ہے تو اس کی دوست بھی آگے سے کہتی ہے واو تم تو گھر سے نکلی تھی، اتنی جلدی ترقی کر لی، یہ کون سے کام کا کون سے دھندے کا پیسہ ہے تم جس کے لیے نکلی تھی، یہ بالکل جو ہے نا روڈ والی کی طرح نہیں لگ رہی، جو تم روڈ پر آ چکی تھی اور ایک دم سے تم عروج پر پہنچ چکی ہو۔ کیا تم سچ میں فراز کے لیے گھر سے بھاگی تھی یا پھر کوئی اور شخص ہے؟ تو دعا بھی پلٹ کر جواب دیتی ہے اپنی زبان کو لگام دو، زبان سنبھال کر بات کرو۔ تو میڈم کہنے لگی جی ہاں جی، جو سچ بات ہوتی ہے وہ چبھنے لگتی ہے۔ یہاں کی پہلی بیوی جو ہے اس سے بات کر رہی ہوتی ہے، کہتی ہے کیا ہوا، پھر پیسے تمہارے پاس پہنچ چکے ہیں یا نہیں؟ وہ کہتی ہے ہاں جی پیسے پہنچ چکے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ کام پھر آپ کب تک سٹارٹ کریں گے؟ وہ کہتی ہے پیسے تو آج کی پیمنٹ آپ نے آج ہی ہمیں دی ہے، تو میں نے آپ کا کام کل سے ہی سٹارٹ کر دیا ہوتا ہے۔ ادھر دوسری طرف دعا کی دوست بھی چھپ چھپ کر باتیں سن رہی ہوتی ہے اور دعا کو فون پر بتا دیتی ہے کہ تمہیں زیانہ جو ہے نا یا واپس لانا چاہتی ہے اور لہٰذا تم جو ہے نشیر جہاں سے اس بارے میں بات کرو۔ تو اس نے کہا میں اس کی جھوٹی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والی، مجھے اس کی کوئی باتوں کا اثر نہیں ہونے والا۔ تو وہ کہتی ہے دعا تمہیں جو ہے نا بہت بڑی مشکل میں پھنسنے والی ہو، لہٰذا تم بات کرو۔ تو دعا کا بھی رونے کا من ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ بھی ساتھ ہی ساتھ شیر جہاں پوچھتا ہے کیا ہوا، رونے کا من ہو رہا ہے، تم رو لو، تمہارا دل کا بوجھ جو ہے ہلکا ہو جائے گا، تو تم کچھ بہتر لگنے لگو گی۔ تو وہ بھی جی بھر کر رو لیتی ہے۔ دوسری طرف سے دوست کا بھی فون آ جاتا ہے، اس کی بھی پوری سٹوری سن لیتی ہے، پھر وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب میں کیا کروں، نشیر جہاں سے بتاؤں یا نہ بتاؤں، اس بارے میں سوچتے سوچتے جو ہے نا اب اور تھوڑی سی گھبراہٹ ہونے لگ جاتی ہے، اس کو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے بہت ہی بڑی غلطی کی ہے، گھر سے بھاگ کر میں بہت بڑی مشکل میں پھنس چکی ہوں، لہٰذا اب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں، کس طرف جاؤں، نشیر جہاں سے بتاؤں گی تو وہ میرا سارا سچ سامنے لے آئے گی۔ اور دوسری طرف اس کی بہن کی بھی جو ہے بے عزتی بہت ہو رہی ہوتی ہے، فراز کر رہا ہوتا ہے اور فراز کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ دعا ایک اتنے بڑے شخص کے ساتھ گھوم رہی ہے، میں نے تو اس کو وہاں پر بیچا تھا اور یہ یہاں کیسے پہنچ چکی۔ فراز بھی سوچ کر بہت ہی پریشان ہو رہا ہوتا ہے اور دوسری طرف سے پھر جو ہے نا اس کی دوست کو جو ہے نا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے فراز ہے تمہاری بہن کا شوہر ہے اور تمہیں بھی اس نے بیچا تھا، یہ صرف تمہاری زندگی نہیں برباد کی، لہٰذا تمہاری بہن کی بھی زندگی برباد کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ تو اس کو اور بھی ٹینشن بڑھ جاتی ہے کہ یہ کیا ہوا، تو اس نے تو مجھے بیچا تھا، تو میری بہن اس کے جال میں کیسے پھنس گئی۔ تو گائز اس ایپیسوڈ میں تو یہی ہونے والا ہے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔